बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नौबल ख्वाबों की परी किस्ता मनो 24 घंटे खत्म होने में आधा घंटा बाकी था कि नर्स इनके लिए जिंदगी की नवीद लेकर आई। आपके पेशेंट को होश आ गया है। या अल्लाह तेरा शुक्र है। सबके मुंह से बेख्तियार निकला। गुलजार बेगम ने अपने हाथ से एक कीमती अंगूठी उतारी और नर्स को देते हुए बोली, तुमने इतनी मुबारक खबर हमें सुनाई है, ये तुम्हारा इनाम है। नर्स ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि गुलजार बेगम बोली, बेटा मना मत करना, एक माँ का प्यार समझकर रख लो। वो इसे जबरदस्ती अंगूठी पकड़ाती हुई बोली, क्या हम मिल सकते हैं अपने बेटे से? इन्होंने बेकरारी से पूछा। जी हम इन्हें रूम में शिफ्ट कर रहे हैं, फिर आप मिल सकते हैं। नर्स ये कहकर चल दी। मैं ज़रा शुक्राने के नफल अदा कर लूं और मशल को भी खुशखबरी सुना दूं। गुलजार बेगम ये कहकर प्रेयर रूम की तरफ चल दी। आपके पेशेंट को रूम में शिफ्ट कर दिया गया है, आप अब मिल सकते हैं इन्हें। नर्स ने इन्हें इत्तला दी। वो सब दावर के कमरे में दाखिल हुआ। गुलजार बेगम ने अपने मुंह पर हाथ रखकर अपनी सिसकियों का गला घोंटा, क्योंकि सामने लेटा हुआ दावर कहीं से भी वो दावर नहीं लग रहा था जो 2 दिन पहले इन्हें अपनी पसंद से आगाह कर रहा था। कैसी चमक थी इसके चेहरे पर, और अब वो 2 दिन में ही सदियों का बीमार लग रहा था। दावर, मेरे शेर, सफदर साहब ने इसे पुकारा। इनकी आवाज सुनकर इसकी पलकों में जनबिश हुई और धीरे धीरे इसने अपनी आंखें खोली और सामने खड़े सफदर साहब को देखकर नक्काहत से मुस्कुराया। पर वो बाप थे ना, इसकी मुस्कुराहट में छुपा दर्द पहचान गए। दावर, मेरे बच्चे, मेरी जान। गुलजार बेगम इसकी जानिब बढ़ी। इनको देखकर इसने बैठना चाहा, पर इससे बैठा ना गया तो आगे बढ़कर जावर ने इसे सहारा देकर बिठाया। गुलजार बेगम इसके पास बैठी और इसका माथा चूम कर बोली, दावर, तुझे अपनी बुरी माँ का एक दफा भी ख्याल ना आया? क्या इसकी 2 दिन की मोहब्बत हमारी बरसों की मोहब्बत पर गालिब आ गई? अम्मा साईं, माफ कर दे मुझे, मैं होश में नहीं था। मुझे तो हराम हलाल का फर्क भी भूल गया था। अब मैं अपने खुदा को क्या मुंह दिखाऊंगा? दावरीन के सामने हाथ जोड़ते हुए सर झुकाकर रो दिया। शायद अपनी 32 साल जिंदगी में होश संभालने के बाद पहली मर्तबा रोया था। नहीं मेरे लाल, तेरी कोई गलती नहीं। तू दिल पर ना ले, वो अल्लाह बहुत बड़ा है, वो सबको माफ कर देता है। वो इसका हाथ खोलते हुए बोली। सफदर साहब ने आगे बढ़कर दावर को सीने से लगाया और इसकी पीठ थपकते हुए बोले, मेरे शेर, सब ठीक हो जाएगा, तो फिक्र मत कर, मैं ठीक हूँ बाबा साईं। वो इनसे अलग होते हुए मुंह साफ करता हुआ बोला। फिर इसकी नजर एक कोने में खड़ी रोती हुई मशल पर पड़ी। क्या हुआ मेरी चुड़ैल, नहीं मिलेगी क्या मुझे? तो मशल एकदम भागकर इसके सीने से लग गई और तेज तेज रोने लगी। अरे चुड़ैल, अभी जिंदा हूँ मैं, खामोश हो जा और इसे खुद से अलग करके इसके आंसू साफ के देखो। बिल्कुल ठीक हूँ मैं। अगर तुम और रोई ना तो जावर मुझसे भी नाराज हो जाएगा और मैं तुम्हें रुला रहा हूँ। इसने एक नजर जावर को देखा जो इसी की जानिब देख रहा था और शर्मा कर सर झुका के रोते रोते मुस्कुरा दी। हाँ, वो ऐसा ही था, खुद तकलीफ में होते हुए भी रोतों को हंसाने वाला। सुध-बुध अपनी गवा बैठा हूँ, उलट सुलट में जीवन उलझा बैठा हूँ। सांस की डोर जोर लगाए, जीवन मेरा जोर घटाए, रोज घटाए। अखियां जो पोंछूं, अखियां फिर भर आए।
من گھومت گھامت پھر بھید یہ پائے، تم بن میرا من گھبرائے، پیا تو مورے جی کو بھائے۔ داور کو 2 دن بعد ہسپتال سے چھٹی مل گئی تھی اور آج وہ 2 دن بعد گھر آ رہا تھا۔ زاور اب صفدر اور داور کے ساتھ باقی سب ان گھروں نے گھر پہلے ہی روانہ کر دیا تھا۔ گلزار بیگم داور کے کمرہ اپنی سرپرستی میں صاف کروا رہی تھی۔ ان 2 دنوں میں صفدر صاحب نے اس کے کمرے کو بالکل پہلے جیسا کروا دیا تھا۔ مشعل اس کے لیے پرہیزی کھانا بنوا رہی تھی۔ اسی اثنا میں گاڑی کا ہارن بجا تو نے اپنے کام چھوڑ کر باہر کی جانب بھاگی۔ داور زوار کے سہارے چلتے ہوئے حویلی کے اندر داخل ہوا۔ زوار داور کو اس کے کمرے میں لے جاؤ، صفدر صاحب زاور سے بولے۔ جی تایا جان، یہ کہہ کر زاور داور کو لے کمرے کی جانب بڑھا۔ کمرے میں پہنچ کر زاور نے اسے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بٹھا دی اور بولا، بھائی آپ ایسے تو نہ تھے، ایک لڑکی کے لیے آپ نے اپنا یہ حال کر لیا۔ یار تجھے بن مانگے تیری محبت مل گئی نا، اس لیے ایسا بول رہا ہے۔ مجھے تو ایک دن نہیں ہوا تھا محبت ہوئے کہ مجھے پتا لگا کہ میری محبت تو میری ہے ہی نہیں۔ ہاں، فائزی سے بچپن سے پسند کرتا تھا۔ وہ مجھ پر غصہ ہو رہا تھا کہ میں نے سب جانتے ہوئے بھی آپ لوگوں کو نہیں روکا، پر اس نے یہ کبھی نہیں بتایا تھا کہ اس کی منگنی ہو چکی ہے۔ اس کے گھر والوں نے ہی کہا کہ اس کی بات فائز سے طے ہے، نکاح ہے 2 دن بعد ان کا۔ داور کو اس کے ملازم خاص سے پتا چلا تھا۔ مطلب اس نے زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ لے لیا اور مجھے بتایا بھی نہیں، حالانکہ ہم تو ہر بات ایک دوسرے سے شیئر کرتے تھے۔ زاور دکھ سے بولا، اچھا تم دکھی نہ ہو، تم اس سے مل کر ساری بات کلیئر کر لینا۔ وہ ایسا ہی تھا، سب کی فکر کرنے والا، بیگم میں بھی دوسروں کا خیال کرنے والا۔ اور کام کیسا چل رہا ہے؟ وہ اس کا دھیان بٹانے کی خاطر کاروباری باتوں میں مشغول ہو گیا۔ اندر داخل ہوتے ہوئے صفدر صاحب کے قدم ان کی باتوں نے روک لیے، یعنی ان لوگوں نے غلط بیانی کی ہم سے۔ اس کے بعد وہ کسی کو فون لگا کر ہدایت کرنے لگے۔ جاری ہے، امید کرتی ہوں آپ کو میرا ناول پسند آ رہا ہوگا، اور اگلی قسط میں جانیے کہ صفدر علی شاہ کیا اقدامات کرتے ہیں اپنے بیٹے کے لیے۔